पार्लिमानी निज़ाम पहले तो यहाँ कोई निज़ाम है ही नहीं जो हम इसको पार्लिमानी निज़ाम कहें। पहले दिन से लेकर आज तक जितनी भी हुकूमतें हुए हैं सारे निगरान हैं। कोई 3 महीने के लिए, फिर कोई 3 साल के लिए, कोई 5 साल के लिए। असल हुकूमत यहाँ पर फ़ौज ने की है और आज तक कर रहे हैं। पार्लिमानी निज़ाम मफलूज है, वो मकबूजा है, और वहाँ पर जितना भी सिस्टम है थोड़ा बहुत वो फ़ौज के ज़ेर असर और उनके ज़ेर इंतज़ाम है। तो वो जो कहते हैं पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर, पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कबाइली इलाके, इस तरह फ़ौज के ज़ेर इंतज़ाम पार्लिमान। और बाकी इल्ज़ाम, मेरे ख़्याल में ये इल्ज़ाम नहीं, ये एक हकीकत है कि हर बार यहाँ पर इंतखाबात में फ़ौज अपनी मनमानी करते हैं और अपने मनपसंद लोगों को हुकूमत दिलवाने के लिए प्री पोल रिगिंग और पोल डे रिगिंग ये दोनों करते चले आ रहे हैं। तो आज तक रिकॉर्ड भी यही है और आइंदा भी इन लोगों से यही तवक्कात है कि वो यही करेंगे। पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारी तहरीक गैर पार्लिमानी सियासत कर यानी अवामी सियासत पर यकीन रखती है। हमारा पार्लिमान से कोई लेना देना नहीं है। आपने जो कहा कि अब इतिहाद करके मुज़ाहमत करे, मैं आपको 2 हवाले देकर ये सारा जो कुछ हो रहा है ये आप उसको चेक कर सकेंगे। अब ये जो अवाम मुज़ाहमत करना चाहते हैं, अवाम किस नारे पर मुज़ाहमत करेंगे, इस हवाले से 2020 में इमरान खान हुकूमत में थे, नवाज शरीफ अपोजिशन में थे। वो एहतजाज जलसे करते थे और टीवी के ज़रिए यानी मोबाइल फ़ोन के ज़रिए तकरीरें करते थे, फ़ौजी जर्नलों के नाम लेते थे। काफ़ी सारे लोग उनको यानी सपोर्ट दे रहे थे, उनके जल्स में शरीक हो रहे थे, उनके लिए मतलब बहुत कुर्बानियाँ दे रहे थे। और उस वक्त इमरान खान के अपने वर्कर उससे नाला थे और उसकी यानी बिल्कुल इनकार ही थे कि हम है ही भी नहीं इस पार्टी। लेकिन फिर आइंदा 1.5 साल में इमरान खान अपोजिशन में जाते हैं, फ़ौज की मुखालफत शुरू करते हैं और नवाज शरीफ हुकूमत में। लोग नवाज शरीफ से चले जाते हैं, इमरान खान अपना वर्कर भी वापस आ जाता है और आम आवाम भी उसकी हिमायत करता है। इसका मतलब ये है, अगर किसी को समझ आ रहा है कि यहाँ पर जंग किसी सियासी लीडर और जर्नलों का नहीं है, इमरान खान, नवाज शरीफ या किसी का नहीं, ये असल में अवाम और जर्नलों के दरमियान डायरेक्ट शुरू हो चुका है। ये अब जो भी इन जालिम जर्नलों की, इन जालिम पॉलिसियाँ बनाने वाले जर्नलों की मुखालफत करेगा और मुज़ाहमत करेगा कि उसको राय रास्त पर लाएं, अवाम उसकी हिमायत करेंगे। आपने कहा कि मुत्तहिद होकर आगे जाने का वक्त है। मेरे ख्याल में सबसे पहले अवाम क्या चाहती है, अवाम का अभी सोच क्या है। अवाम अभी बाशऊर है और ये जानते हैं कि रिगिंग से लेकर दहशतगर्दी तक सारे अवामिल के पीछे कौन खड़े हैं। तो वो तंग है ज़िंदगी से, वो मुज़ाहमत चाहते हैं। अगर कोई मुज़ाहमत करता है उसके साथ इतिहाद हो न हो, अवाम सपोर्ट देंगे। हाँ, अलबत्ता ज़रूरी है कि एतमाद भी पैदा किए जाए। बारहा अवाम के सामने एक बात करके फिर कहीं और जाकर या असम्बली में जाकर दूसरी बात करने पर अवाम में बद इतिमाद या पैदा हो चुके हैं। दोबारा इतिमाद पैदा करने के लिए भी एक अमल होना चाहिए, कुछ ऐसे अवामी शराइत अपनाना चाहिए जिससे वाकई इतिमाद बहाल हो। हाँ, अगर कोई चाहता है कि यार चंद दिनों के लिए ये करेंगे या फिर अगर कुर्सी मिल गई तो नहीं करेंगे, इस चीज़ से वो मज़ीद अवामी हलकों को नुकसान और अपने आप को भी अवामी हलकों में यानी एक किस्म के उनके नज़रों से अपने आप को गिरा देंगे और कुछ हासिल नहीं हो जाएगा। अब आता हूँ इतिहाद पर कि इतिहाद होना चाहिए। हम तो खुद तहरीक, हमारी जो तहरीक है वो इंसानी हुकूक के लिए काम करते हैं,
इलेक्शन हो ना हो, जर्नल कौन है कौन नहीं है, कौन आया कौन गया, किसकी पार्टी इक़्तिदार में आ रही है किसकी जा रही है, इससे बिल्कुल हमारा ताल्लुक़ नहीं है। हमने अवाम के इंसानी हुकूक के लिए हर हाल में जद्दोजहद करना है जब तक बहाल ना हो। एक सवाल करते हैं कि वोट गायब हो गए तो बहुत बड़े जुलूस, बहुत बड़े एहतजाजी मुजाहरे होते हैं, और 8,000 से ज़ायद पश्तून माहों के जिगर गोशे गायब तेरा पता थे, तब एहतजाज होना चाहिए था, फिर आज भी शायद इत्मीनान ज़्यादा होता। 80,000 से ज़ायद लोग मारे गए, उस वक्त भी एहतजाज का हक था। सिर्फ ये नहीं कि वोट में मसला पैदा हो जाए, यहाँ और भी मसाइल है। कल रात भी खैबर में एक पश्तून माँ के इस जगह पर इन ज़ालिमेदारों के थप्पड़ों के निशानात मौजूद थे। ये भी एहतजाज की काबिल बातें हैं। सिर्फ हमारे लिए तो इंसानी हुकूक है, कौन इक़्तिदार में आता है, कुर्सी किसकी है किसकी नहीं है, इससे हमारा इससे ज़्यादा लेना देना नहीं है। हमेशा तैयार है, हाँ, कुर्सी की जंग में किसी के साथ हम नहीं देंगे, न कोई इत्तेहाद होगा न किसी के साथ। यहाँ पर ये वतन 2 लाख से ज़ायद घर मिस्मार हैं, 36 बाज़ार मिस्मार हैं, 80,000 से ज़्यादा लोग शहीद हो गए। पिशावर के बाज़ारों से लेकर स्वात के पहाड़ों तक, वहाँ से लेकर कबायली सी पट्टी से लेकर क्वेटा तक, हमारे माँओं बहनों से लेकर बच्चों तक, स्कूल के बच्चों, मदरसों के बच्चों तक शहीद कर दिए गए। उसके हिसाब के लिए कोई तैयार है, इत्तेहाद करेंगे। लोग लापता हैं, इत्तेहाद करेंगे। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ मुज़ाहमतें, इत्तेहाद करेंगे। अवाम के बुनियादी इंसानी हुकूक की इत्तेहाद करेंगे। अगर कुर्सी है, सिर्फ कुर्सी के लिए किसी के साथ इत्तेहाद नहीं कर सकते। अलबत्ता बाकी अगर जो मज़लूम लोग हैं, जो महकूम कौमें, उनके हुकूक की बात हो, तब इस पर उनके साथ बैठ सकते हैं और आगे एक मुनज़्ज़म लाहे अमल के लिए तैयार है। किसने जीत लिया इलेक्शन, किसने नहीं जीत लिया, मैंने ये पहले बता दिया। खुद हमारे जो वो दोस्त थे जो इलेक्शन लड़ने के लिए आगे आ गए, हमने उसको भी अपने तंजीम के सारे ओहदों से फारिग कर दिया। बहुत स्ट्रिक्ट है हम इस हवाले से। बाकी रही नज़रिया एक होना, यार हम बाकी पार्टियों को और क़यादतों को भी कहते हैं कि यही जर्नल इन सब के सबब बन रहे हैं, जो मुआशी, जो सियासी, जो माशरती बहरानात हैं, इनकी सबब डिक्टेटरशिप है, इनडायरेक्ट डिक्टेटरशिप है या डायरेक्ट है, इनकी ज़ालिमाना पॉलिसियाँ हैं, इनकी कमाकली हैं, इनकी नाअहलियाँ हैं। आए इनके ख़िलाफ़ सब बात करें। अगर हम इत्तेहाद न हो जाए, तब भी अकेले अकेले करे, तब भी फ़ायदा है इनका। तो यही चाहेंगे कि जो भी पार्टी हो वो मुस्तकिल मिजाजी से इस पॉलिसी पर अमल करे। मिसाल के तौर पर नून लीग और पीपल्स पार्टी, फजल रहमान, इनका एक इत्तेहाद बना था PDM के नाम से। उन्होंने ये बातें किए, मगर जब इक़्तिदार मिला तो फिर ज़र्रा बराबर भी उस पर अमल नहीं किया। हम सिर्फ ये रिक्वेस्ट करेंगे कि जो भी ये बातें करते हैं जुल्म जबर के, वो जब इक़्तिदार में आते हैं वहाँ पर भी अगर उन्होंने ये कर दिए तो फिर मुमकिन है कि आवाम को रिलीफ मिल जाए। अब ये रियासत के रवैयों पर इन्हिसार करता है कि वो हमें किस तरफ धकेल रहे हैं। हमारा पहला काम है पश्तून बेल्ट में आगाही, एक फ़िक्र पर, एक सोच पर, मुस्बत सोच पर। जब आगाही हो, उस आगाही के मुताबिक एक मुनज़्ज़म तंजीम का मतलब ये है कि वो फ़ाल भी हो और चित्राल से लेकर क्वेटा तक पख्तूनों के हर गांव, हर मस्जिद पर उसकी कैबिनेट मौजूद हो। सही है। जब ये बन जाए, ये बातें जो आप कर रहे हैं, जो सवाल कर रहे हैं, ये उस वक्त जो उस तंजीम की, उस तहरीक की जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है, इस पर डिस्कशन फिर वो कर ले कि वो कहाँ जाना चाहते हैं, किस तरफ जाना चाहते हैं। उस वक्त उनका अक्ल और तजर्बात भी ज़्यादा होंगे। मैं अगर उसमें हूँ या मेरे दोस्त हैं या कोई भी है या आप हो, कोई भी हो,
اس وقت جو باڈی ہے، جس وقت ہم ایک منظم تنظیم کو تشکیل دے چکے ہو اور قومی شعور اور آگاہی مکمل طور پر آ چکی ہو، اس وقت جو ڈیسیژن باڈی ہے ان کے تجربات، میچورٹی اس وقت سے زیادہ ہوگی. تو اس وقت انشاءاللہ جب سارا قوم اکٹھا ہوا تو پھر قوم نے جو فیصلہ کیا، پشتونوں کے اس وقت کے مشران نے جو فیصلہ کیا، پھر اس کو اس وقت انشاءاللہ چاہیے. یہ تو کبھی نہیں مانوں گا. اور کافی درد ہے اس وطن میں، کافی کرب ہے. اس وطن کے ماؤں بہنوں کی ترجمانی، ان کے خواہشات یہ ہے کہ ان کے مطالبات کے لیے مزاحمت ہو. میں ان کی ترجمانی کر رہا ہوں، میں کسی اور کی خواہشات پورے نہیں کر رہا ہوں. ان ماؤں بہنوں کی جن کے بچے غائب ہیں، ان ماؤں بہنوں کی جن کے بچوں کو شہید کر دیا گیا دھماکوں میں، وہ لوگ جو دہشت گردی کی وجہ سے زندگی ان کی آجیرن بن گئی ہے، ان کی ترجمانی کر رہا ہوں. میرے پورے کیریئر میں کوئی ایک لفظ ایسا نکلا کہ جس سے کسی اور کی ترجمانی ہو اس وطن اور اس قوم کے علاوہ، ان کے اچھے مستقبل کے علاوہ. تو پھر مجھے بالکل کہہ دی کوئی. تو یہ ہے کہ موقف یہ میرا نہیں ہے، یہ قومی موقف ہے. جو جنگ ہوا ہے 20 سال میں، 80,000 پشتون، 80,000 کسی جرنیل کے مرغیاں مار دو وہ معاف نہیں کریں گے. میں اپنے وطن کے 80,000 شہیدوں کو کبھی معاف نہیں کر سکتا ہوں کسی کے لیے. ان شہیدوں کو کبھی معاف نہیں کیا جائے گا کہ جس نے شہید کر دیے، جس ریاست کی پالیسیوں کی وجہ سے شہید ہوئے. ان سے ناراضگی رہے گی تب تک. ہاں ایک قیمت ہے، میرے وطن کے لوگوں کو انصاف دیا جائے، ان کے ساتھ وعدہ کیا جائے کہ آئندہ پراکسی جنگ یہاں نہیں لڑے جائیں، ان کے شہروں میں پھر دھماکے نہیں ہوں گے. ان کے تحفظ کا اور ان کے آئینی حقوق کا میں جا کے اپنے گاؤں میں بیٹھ جاؤں گا، خود کھیتی باڑی کروں گا، کوئی اور کام کروں گا. کسی ایک چھوٹے سے نوکری کا بھی ڈیمانڈ میں نہیں کر لوں گا. اللہ نے ہمیں پختونخوا وطن دیا ہے، ہمارے ایک بندے کو تھوڑی تھوڑی زمین اللہ نے دی ہے، وہاں سے فصلیں اگا کر بھی کھا لیں گے. ہاں البتہ جب وطن درد میں ہوگا، خود اپنی زندگی میں اتنے درد سہے ہیں کہ ہر مظلوم کی آہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہے. وہ 6 مطالبات اب نہیں ہے. سوابی کی بجلی سے لے کر ٹوبیکو ٹیکسس تک، سوات کے زمرود سے لے کر مومند اور باجاوڑ کے ماربل اور ان کے ذخائر تک جو وسائل ہے، یہاں کے کرک کے گیس سے لے کر افریدیوں کے کوئلے کے کانوں تک، نارتھ وزیرستان کے وسائل، لکی مروت کے وسائل، پورے ادھر کوئٹہ تک جتنے وسائل ہیں ان کی بات بھی ہوگی. اور پورے بیلٹ کے جتنے بھی انسان ہے اس کی زندگی کس طرح ٹھیک ہو سکتی ہے، ان سب کے حوالے سے اب ہمارے مطالبات وہ نہیں رہے، آگے چلے گئے. باقی رہ گئے نعرے، اگر وہ ان سے تنگ ہے تو مطالبات حل کر دے. یہ جدید دنیا ہے، طاقت کے ذریعے، زور کے ذریعے حکومت میں آنا یہ میرے خیال میں کسی بھی طور پر جائز نہیں ہے، کوئی بھی نہیں مان سکتا ہے اسے. افغان جتنے بھی ہیں وہ جنگ کے متاثر لوگ ہیں، یعنی کئی دہائیوں سے وہ جنگوں میں مارے جا رہے ہیں، پیسے جا رہے ہیں. ایٹ لیسٹ ان کو، ان عوام کو اتنا حق تو دیا جائے کہ وہ ایک بار اپنے اقتدار خود منتخب کر لے. پھر افغانستان کے عوام نے جس کو بھی اقتدار دے دیا، میں اور آپ سارے دنیا اس کو مانے گا. اس کی پھر یعنی دنیا میں بھی کوئی رد نہیں کر سکتا ہے، میں اور آپ بھی رد نہیں کر سکتے کوئی بھی، کیونکہ اس کے پاس مینڈیٹ کیا ہے. افغانستان کے عوام، افغان قوم، جب ان کا مینڈیٹ کسی کے ساتھ ہو، طاقت کے ذریعے، زور کے ذریعے حکومت میں آنا اور چلانا، یہ اگر چلائے بھی جائے تو یہ ناکام ہو جاتے ہیں. اس کا اختتام خود طاقت کے ذریعے ہوتا ہے جس کا خمیازہ عام عوام کو بھگتنا پڑے گا، جس کی وجہ سے مزید وہ ٹارچر ہوں گے اور مزید ان کو تکلیفیں ملیں گے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ طریقہ یہ ہے کہ سارے افغانوں کو واپس بلا کر عام افغانوں کو یہ اختیار دیا جائے کہ آئیں ہم بیٹھیں، میں ہوں فلانا فلانا ہے، آپ لوگ اپنی رائے دیں، کس کو چاہتے ہیں آپ لوگ، جس کو چاہا، جس کو منتخب کیا
جس کا افغانوں کا انتخاب بس پوری دنیا کا بھی انتخاب ہے، ہم سب کا بھی. پشتون ہو یار، ہمارے پشتو کے 3 لہجے ہیں. پشاور سے لے کر کابل تک سارے لوگ پختون. کوئٹہ سے لے کر کندہار تک پشتون. اور کرک بنو سے لے کر غزنی تک پشتین. وہاں یہ لفظ زیادہ ہوتا ہے تھوڑا، جہاں یہاں یہ استعمال ہوتا ہے وہاں واو استعمال کرتے ہیں، جہاں وہاں ہے وہ یہ ہے. تو سب سے پہلے تو ہم اسی وطن کے ہیں. اگر کسی کو شک ہے، میرا گھر کوئی ایسا نہیں ہے کہ دنیا جہاں میں کہیں دور ہے، نہ میں امریکہ کا باشندہ ہوں، نہ میں پنجاب کا باشندہ ہوں، نہ میں ہندوستان کا ہوں، نہ میں عربوں کا ہوں، نہ میں چائنا کا ہوں، نہ میں آسمان میں رہتا ہوں. میرا گھر موجود ہے اور سینکڑوں سالوں سے موجود ہے. باپ دادا پردادا کے تاریخ موجود ہے، اور پیرنگیوں کے ساتھ ہمارے پردادا بھی مزاحمت میں تھے. الحمدللہ ہم بھی اس کا خون آج تک پیرنگیوں کے بقایا جات کے ساتھ، پھر ان کے جو پردادا کے بقایا جات وہ مزاحمت میں ہیں. تو یہی ہے. اور کیا چاہیے؟ مطلب کس چیز کا تعارف چاہتے ہیں؟ عوام کا نمائندہ ہوں. عوام کا الزامات جو بھی لگائے جا رہے ہیں، باخدا کوئی مائع کا لال تو آ جائے اور وہ ثابت بھی کر دے. آخری سوال، افغانستان کے ساتھ آپ کا کیا رشتہ ہے؟ بس افغانستان کے ساتھ تو تاریخوں کا رشتہ ہے. یعنی ٹھیک ہے، یہ پاکستان میرے دادا سے چھوٹا ہے عمر میں. اس سے پہلے جتنی بھی نسلیں ہیں، وہ چاہے آپ کے ہیں، چاہے میرے ہیں، چاہے یہاں بیٹے جس کے بھی، وہ سارے افغانستان کے باسی تھے، شہری تھے. تو یہ تو ایک تاریخی رشتہ ہے. دوسری بات، افغانستان کے حالات ڈائریکٹ ڈیورن لائن کی اس پار بھی اثر کرتے ہیں. یعنی ایسا کبھی ہوا ہے کہ افغانستان میں جنگ ہو اور یہاں پر امن ہو؟ نہیں، یہاں پر بھی پھر بدامنی ہوگی. یہ ایسا نہیں تھا کہ افغانستان میں کوئی تغیر آئے گا تو پختونخوا میں بھی تغیر نہیں آئے گا. نہیں، وہاں کے حالات سے یہاں کے حالات جڑے. اب اگر وہاں پر ایسے لوگوں کے اڈے بن گئے مراکز کہ وہ یہاں امن نہیں چاہتے، پھر یہاں امن ہوگی؟ نہیں ہو سکتی. افغانستان کے ساتھ صرف میرا نہیں، اس پورے سرزمین کے حالات جڑے ہوئے ہیں، اس پورے خطے کے کاروبار روزگار جڑے ہوئے ہیں. افغانستان کی امن اور ترقی، اس پورے خطے کے امن اور ترقی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو یہ تو بہت سٹرانگ ہے. اور ہم سارے نسلاً افغان ہیں، پختون ہے، اس سائٹ پہ بھی اس سائٹ پہ بھی. تو زبان کا بھی رشتہ ہے، کلچر کا بھی رشتہ ہے، تاریخ کا بھی رشتہ ہے، اور اس دور میں پھر حالات کا بھی رشتہ ہے.